अगर इमरान रियाज खान को कुछ हुआ तो हम वैशी बन जाएंगे। इस्टेब्लिशमेंट का गला खुश्क हो गया। अफगानिस्तान पर पाकिस्तान का पहला हमला। जरदारी साहब किसी को धोखा नहीं देते, ये उन्होंने सच साबित करके दिखाया। आज की गोरखधंधा में आज की खबरों पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूं। इमरान रियाज खान साहब के हवाले से आज मैं बड़ी तफसीली बात करूंगा और इसके ऊपर बात करना नहायत ही ज़रूरी है, क्योंकि वही सारा माहौल बनाया जा रहा है जिसके नतीजे में जो अरशद शरीफ थे उनकी मौत वाक़या हुई थी। देखें, वो इमरान रियाज खान साहब जो हैं वो KPK में थे और अपनी फैमिली से वो पिछले 1.5 साल से दूर हैं। बैरूनी दुनिया में उन्होंने अपनी फैमिली को बेच दिया, लेकिन खुद पाकिस्तान में रहे और पाकिस्तान के अंदर बेहतरी लाने के लिए इस मुल्क और कौम की खातिर बात करते रहे। पाकिस्तान के वाहिद सहाफ़ी हैं जिन्होंने ज़िंदा रहते हुए सबसे ज़्यादा मुश्किलात देखी, अंधेरे में रखा गया, बोलने की कुव्वत जो थी वो जवाब दे गई और बहुत सारी सोबतें बर्दाश्त की और वो शख्स 3 से 5 मरतबा जो है वो गिरफ़्तार हुआ। अब अहमद नूरानी के मुताबिक जो आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब हैं, उन्होंने कहा कि इस लड़के को फ़िक्स करो। उसकी वजह ये है कि ये एशिया का नहीं दुनिया का वाहिद पॉलिटिकली और करंट अफेयर के ऊपर बात करने वाला सहाफ़ी यूट्यूबर है जो दिन में 2 से 3 ब्लॉग करता है। हर वीडियो 500,000 से ज़्यादा होती है, जिसको डेली 1.5 मिलियन 15 लाख लोग देखते हैं। अच्छी सच्ची और खरी बात करता है और अगर इसी को फिक्स कर लेंगे, फिक्स करने से मतलब होता है जान ले लो, ज़ाया कर दो, फ़र्क कर दो। तो फिर इंटेलिजेंस जो थी पाकिस्तान की, उसने जाके वहाँ पे रेड किया। इमरान रियाज खान बड़ी मुश्किल से जान बचा के वहाँ से निकले और अब ये जो बात कही जा रही है कि वो बैरूनी दुनिया में चले गए हैं, अगर तो वो पाकिस्तान में हैं और ये कहा जा रहा है कि बैरूनी दुनिया में चले गए हैं, तो ये इसलिए बात गलत है कि पहले अरशद शरीफ भी गए थे। तो बैरूनी दुनिया में चले जाने का इमरान रियाज जो अपनी मर्ज़ी से गए, अगर ये कहा जा रहा है जबकि वो गए नहीं, तो फिर इनको किसी भी जगह के ऊपर मार देंगे। फ़र्ज़ करें ओमान का कह रहे हैं, ओमान तो पाकिस्तान से भी ज़्यादा गैर महफूज जगह है। पाकिस्तान के अंदर तो ये किसी को मुश्किल से शायद मारे, लेकिन बैरूनी दुनिया में तो मार के ये किसी के खाते में भी डाल देंगे। आप देखिए अरशद शरीफ साहब, कीनिया की अदालतों ने, पुलिस ने फिर भी इंसाफ किया और बताया कि ये गलत फहमी नहीं थी कि जानबूझ के मारा गया, लेकिन पाकिस्तान के अंदर आज तक उसकी समाअत नहीं हो सकी। तो अगर इमरान रियाज पाकिस्तान में हैं और उन्हें बैरूनी दुनिया में भेजने की बात की जा रही है, ये कहा जा रहा है कि वो चले गए, तो ये बात भी गलत है। ताहम इमरान रियाज साहब जो हैं वो ख़तरे में हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात, उस शख्स को मैं सल्यूट करता हूँ, वो फिर भी अपने हिस्से का काम कर रहे हैं, अपने हिस्से की बात कर रहे हैं। वो डर नहीं रहे, वो बिके नहीं, वो झुके नहीं और एक लंदन में साहब बैठे हैं। कभी कभी दिल करता है मैं इन सब का कच्चा छट्टा खोल के रखूँ कि वो ये कह रहे हैं कि इमरान रियाज बैरूनी दुनिया में चला गया तो अब वो इमरान खान की जगह लेगा, उनके यहाँ बैरूनी दुनिया में बैठ के पता नहीं क्या करेगा। तो ये ज़हनी मरीज़ हैं लोग जो इस तरह की हरकतें करते हैं। मगर अगर इमरान रियाज खान को अब कुछ हुआ तो ये बात याद रखिएगा, ये यूरोप के अंदर और पाकिस्तान में बैठे हुए जितने सहाफ़ी और यूट्यूबर इसी सोच के ऊपर काम कर रहे हैं ना जिसके ऊपर इमरान रियाज काम कर रहा है, हम वो सब लोग वहशी बन जाएंगे और वो तमाम पर्दे चाक कर देंगे जो अब तक हमने बाकी रखे हैं। अगर आपने जान लेके किसी को खामोश करवाने की कोशिश की, अगर इमरान रियाज खान को कुछ हुआ तो यकीन जानिए उसके बाद उस नीयत से उन अल्फाज और जुमलों का इस्तेमाल करके आपके ऊपर बोलेंगे, आपकी नस्लें याद रखेंगी। तब कोई अखलाकियात, कोई शरीयत, कोई इदारा, कोई कौम, कुछ नहीं देखा जाएगा। किसी मजहब का भी हम ख्याल नहीं करेंगे। उसकी वजह, आप अपनी तमाम हदें पार करोगे, इस तरह की हरकतों के ऊपर आ जाओगे, तो फिर हम अपनी ज़ुबान, कैमरे का, कलम का, इस माइक का इस्तेमाल करके हम भी उसके ऊपर बोलेंगे, चूँकि हमें भी अपनी जान प्यारी है, हमें भी मुल्क से मोहब्बत है, हम भी आप उसी मज़हब के मानने वाले हैं, वही हमारा मुल्क है। तो अगर इमरान रियाज का पीछा ना छोड़ा, इसकी जान को कुछ फिर से हुआ, अरशद शरीफ को तो बर्दाश्त कर लिया गया था और बाकी लोगों को, यकीन जानिएगा उसके बाद वो हम वहशी बन जाएंगे कि इस वहशत का शिकार जब आप होंगे तो आपके रोंगटे खड़े होंगे। हम किसी सूरत इस चीज़ के ऊपर कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। इस चीज़ को पैगाम समझें, होश के नाखून लीजिए, होश में आ जाइए, मदहोशी से बाहर निकलिए, जुल्म करना बंद करें, सच को मान लें, हकीकत को तस्लीम कर लें, अपनी अपनी हदूद और क़ीमत में चले जाएं, इस मुल्क को चलने दीजिए, इस कौम के ऊपर रहम कीजिए, इस मज़हब के मानने वालों को आज़ादी दे दीजिए और हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए, ना को मार दीजिए। आगे बढ़ते हैं, आज की जो दीगर खबरें हैं उसके ऊपर बात करते हुए आप देखिए कि इस्टेब्लिशमेंट का गला खुश्क हो चुका है और इमरान
خان کے حوالے سے امریکہ جو ہے وہ مسلسل پریشر ڈال رہا ہے، اور امریکہ کے لوگوں نے ٹال لی ہے کہ فری عمران خان سے لے کے یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کی نئی کابینہ اور حکومت آنے لگی ہے، یہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس سلسلے میں نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے تعینات کیے جانے والے نمائندے برائے خصوصی مشن رچرڈ نے کہا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ تحریک انصاف کے رہنما عمران خان جیل سے رہا ہوں۔ ایک امریکی ٹی وی پروگرام نیوز لائن کی میزبان بیناکا کو منگل کو رچرڈ نے جو ہے وہ انٹرویو دیا، اور اس انٹرویو میں بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جو پاکستان کے ساتھ امریکہ کے خارجہ تعلقات کی پالیسی ہے اس کے بارے میں بات کی، اور امریکی قومی انٹیلیجنس کے سابق قائم مقام ڈائریکٹر رچرڈ نے کہا کہ انہیں یقین ہے کہ سیاست میں باہر سے آنے والے لوگ غیر سیاسی عام فہم لوگ، کاروباری لوگ اور وہ لوگ ہیں جو میرے ساتھ بہترین کام کرتے ہیں، لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ عمران خان جیل سے رہا ہوں، وہ اس وقت جیل میں ہیں۔ رچرڈ کے بقول کہ صدر ٹرمپ کی طرح عمران خان پر بھی بہت سے الزامات لگے، جہاں حکمران جماعت نے انہیں جیل میں ڈال دیا تھا، اور کسی نہ کسی طرح کی بدعنوانی کے الزامات اور جھوٹے الزامات لگائے گئے ہیں، اور عمران خان اور ڈونلڈ ٹرمپ میں بے شمار چیزوں کی مماثلت بھی ہے۔ اس میں سب سے اہم چیز یہ ہے گولی ان دونوں کے اوپر چلی، دونوں بچ گئے، دونوں جو ہیں وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، اور دونوں اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوتے ہوئے اب تک کی اپنی جنگ جو ہے وہ جیت چکے ہیں۔ عمران خان صاحب کی تھوڑی سی جنگ باقی رہ گئی ہے، اس کو جیتنا ہے۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی کا نیا انداز دیکھیے کہ خارجہ پالیسی کا نیا انداز یہ ہے کہ جس دن حکومت پاکستان کے نمائندے خصوصی برائے افغانستان محمد صادق نے کابل میں افغان حکومت کے وزراء اور تاجروں اور مختلف اہم شخصیات سے ملاقات کی اور امن و استحکام کو فروغ دینے کے عزم کا اظہار کیا، اسی رات کو پاکستان نے افغانستان پر فضائی حملہ کیا۔ اس وقت تک میں اس کے اوپر اتنی ہی بات کرنا بہتر سمجھتا ہوں، اس کے اوپر پھر کبھی دیکھیں گے کہ یہ مزید حملے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے اور اس کے پیچھے کہانی کیا ہے۔ اسلام آباد پولیس کی خواتین بھی فیرون بن گئی اور پارسل لانے میں دیر کیوں کی، بائک رائڈر کی پٹائی۔ اسلام آباد میں خواتین پولیس اہلکار نے آپے سے باہر ہو کر جو ہے آپ بھی سنیں بائک رائڈر کی دہائی۔ بائک رائڈر نے کہا کہ میرے موبائل کی چارجنگ ختم ہو گئی، میں پہنچا تو خواتین پولیس اہلکاروں نے مجھ پر تھپڑوں کی بارش کر دی اور گالیاں دینا شروع کر دی۔ یہ ذہنیت بن چکی ہے پاکستان کے اندر خواتین پولیس کی۔ بائک رائڈر کے مطابق ایک خاتون پولیس اہلکار نے سرکاری پستول تک مجھ کے اوپر تان کر کہا کہ گولی مار دوں گی۔ پتہ چلتا تھا وہ کوئی انڈین فلم میں ایکٹنگ کرنے لگی اور اسے ڈائیلاگ دیا گیا ہے مار دوں گی۔ گن پٹی کے اوپر پستول رکھا اور کہا تم لیٹ کیوں آئے، ظاہر وہ کھانا لے کے آیا ہوگا۔ تو اس حد تک جو ہیں وہ یہ جلاد بن چکے ہیں، فیرون بن چکے ہیں، انہیں کوئی پتہ نہیں ہے یہ عوام کے محافظ ہیں، عوام کے نمائندے ہیں۔ یاد رکھیے پھر آگے کہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے اور خاص کر جو آصف علی زرداری ہیں ان کے حوالے سے ایک جملہ مشہور ہے کہ وہ کبھی کی دوستوں کو دھوکہ نہیں دیتے۔ تو یہ مختصر کیا کہ زرداری دوست کو دھوکہ نہیں دیتا۔ انہوں نے صدر پاکستان آصف علی زرداری نے دوستوں کو کبھی مایوس نہیں کیا اور یہ سچ ثابت کر کے دکھایا۔ اور کچھ عرصہ پہلے تک سرکاری کاغذات میں نواب شاہ کے علی حسن زہری انتہائی بدنام زمانہ شخص ہوا کرتے تھے۔ اب ایسا کرشمہ ہوا کہ حالیہ الیکشن میں تیسرے نمبر پر آنے والے علی حسن زہری ووٹوں کی ان کی دوبارہ گنتی ہوئی اور تیسرے نمبر والا پہلے نمبر کے اوپر آ گیا اور بلوچستان اسمبلی میں حلف بھی اٹھا چکے ہیں، دوبارہ جیت کے ہیں۔ اور زرداری صاحب نے دوست کے ساتھ جو تیسرے نمبر پہ تھا، جو ہارا ہوا تھا، ایسی شفقت ایسی مہربانی کی کہ وہ اب دوبارہ سے جیت چکے ہیں۔ حکومت آؤٹ ہونے کے قریب ہے اور اس وقت مذاکرات کی نیٹ پریکٹس ہو رہی ہے۔ اصل مذاکرات بعد میں ہوں گے۔ موجودہ حکومت شاہد افریدی کی طرح کھیل رہی ہے جو چھکے چوکے لگانے کے شوق میں کسی بھی وقت آؤٹ ہو سکتا ہے، جبکہ عمران خان انیف محمد بن چکے ہوئے ہیں اور وہ سلولی کھیل رہے ہیں۔ اور 3 دن تک جیسے انہوں نے انیف محمد نے کھیل کے 337 رنز بنائے تھے ٹیسٹ میچ میں، اسی طرح عمران خان بھی جو ہے وہ لمبی اننگز کھیل رہا ہے۔ پیپلز پارٹی نون لیگ کو ٹکر گئی اور کیا ہوا؟ انٹرنیٹ کی سہولت نہ ہو تو ڈیجیٹل اکانومی کا نعرہ کیسے لگا سکتے ہیں؟ کیوں نہ آئین میں یہ لکھوا دیں کہ انٹرنیٹ بطور حق ملنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کی رہنما شازیہ مری نے اس کے اوپر بات کی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، جلد آپ سے پھر ملیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔